अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी अबादा अल्लाहुम्मा या मुसब्बिबल इस्बाब व या मुफत्तिहल अबवाब व या दलीलुल हायरीन तवक्कलतु अलैका या रब्बुल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़ूलु सलासा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस दुनिया में तकरीबन अगर हम मज़ाहब की बात करें तो सबसे बड़ा मज़हब क्रिश्चियनिटी है, जिसके फॉलोवर की तादाद तकरीबन 2.6 बिलियन है। और उसके बाद दूसरे नंबर पे जो सबसे बड़ा मज़हब है वो इस्लाम है, जिसके फॉलोवर की तादाद तकरीबन 2 बिलियन से ज़्यादा है। लेकिन इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत ये तीन बड़े इल्हामी मज़हब हैं जो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल से तस्वर किए जाते हैं। तो आज हम देखेंगे ईसाईयत का अकीदा क्या है और वो किस तरह गलत है। मुसलमानों की बात करें तो मुसलमानों का ये अकीदा है कि वो ईसाइयों के पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम को भी अपना पैगंबर तस्वर करते हैं और सच्चा नबी मानते हैं, और ये भी यकीन रखते हैं कि उन पर अंजील नाज़िल हुई थी। उसके बाद यहूदियों के पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिन पर तौरात नाज़िल हुई थी, उसको भी मुसलमान एक सच्चा पैगंबर मानते हैं और अपना नबी तस्वर करते हैं। लेकिन उसके मुकाबले में ईसाई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा नबी नहीं मानते। इस तरह यहूदी भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, बल्कि यहूदी हज़रत ईसा को भी एक सच्चा नबी तस्वर नहीं करते। उनको भी वो कज़्ज़ाब और बास्टर्ड तक के लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। असल में जो मैंने आयत पढ़ी है वाला तक़ूलु सलासा, डोंट से ट्रिनिटी, यानी मत कहो कि तीन। ईसाइयों का ये अकीदा है कि खुदा तीन में से है या तीन में से एक, एक में से तीन, तस्लीयत ट्रिनिटी, यानी वो जो खुदा है उसको बाप तस्वर करते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा, बाप, बेटा और होली गोस्ट, इस तीनों को वो तस्लीयत कहते हैं, यानी ये सब ही खुदा है। या कुछ ईसाइयों के ऐसे भी फ़िरके हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा तस्वर करते हैं, और कुछ ऐसे हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानते हैं। लेकिन ये तस्वर कुरान मजीद के मुताबिक बिल्कुल गलत है। ईसाई मिशनरी जो कि पूरी दुनिया में मशहूर हैं अपने प्रोपागेशन के लिए, अपनी प्रीचिंग के लिए, और ये एक इल्मी बात मैं आपको बताता चलूँ कि दुनिया में दो ऐसे मज़हब हैं जो अपने मज़हब की फुल प्रोपागेशन और प्रीचिंग करते हैं, ईसाईयत और इस्लाम। ईसाईयत क्रिश्चियन मिशनरी आपको पूरी दुनिया में हर कोने में दिखाई देंगी। इसी तरह इस्लाम के फालबर इस्लाम को पहुंचाते हुए मुख्तलिफ़ जमातों की सूरत में आपको पूरी दुनिया में दिखाई देंगे। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि ईसाई मिशनरी का बजट मुसलमानों की मिशनरी से हज़ारों गुना ज़्यादा है, लेकिन फिर भी यूरोप और अमेरिका में तेज़ी से फैलने वाला मज़हब इस्लाम ही है। 1857 की जंग आज़ादी के बाद सब कॉन्टिनेंट में क्रिश्चियन मिशनरी इंटर हुई, इस तस्वर से कि उसके बाद यहाँ पे अफलास है, गुर्बत है, मुफलसी है, लोग बेरोज़गार हैं। हमेशा वही ज़मीन सबसे ज़्यादा मज़हब के चेंज होने के मामले में ज़रख़ेज़ साबित होती है जहाँ पर गुर्बत और अफलास हो। जैसा कि बांग्लादेश में बहुत गुर्बत थी, और ईसाई मिशनरी खुद ये तस्लीम करते हैं कि बरसगीर में बांग्लादेश की ज़मीन ईसाई मिशनरियों के लिए सबसे अच्छी साबित हुई। इसी तरह 1857 की जंग आज़ादी के बाद एक उनका बहुत बड़ा प्रीस्ट, रेवरेंड फाउंडर, वो भी यहाँ एंटर हुआ सब कॉन्टिनेंट में। जामिया मस्जिद दिल्ली में, कोलकाता में उसने ये ऐलान किया कि अगर कोई मुसलमान स्कॉलर मुझसे डिबेट जीत लेता है तो मैं इस्लाम कबूल करने के लिए तैयार, और अगर वो हारे तो वो क्रिश्चियनिटी कबूल करे। पूरे बरसगीर में लोगों के लिए ये कोई अच्छी खबर ना थी, क्योंकि वो आपस में मुख्तलिफ मुनाज़रे करते थे, तो उनके लिए ये एक बहुत अजीब मौका था। तो कोई भी बड़ा से बड़ा आलम, क्योंकि उस ज़माने में मुसलमानों के यहाँ बाइबल की तालीम का तस्वर नहीं तस्वर किया जाता है। आज के ज़माने में तो हम देखें शेख अहमद दिदात, जाकिर नाइक जैसे लोगों ने ईसाईयत का और यहूदियत का मुकम्मल मुताला किया है, और पोप के सामने बैठने से भी वो नहीं घबराते। उस ज़माने में इतना तस्वर नहीं था, कोई आलम दीन नहीं था जो ईसाईयत पर अबूर रखता हो। तो एक आलिम था मौलाना अब्दुल अज़ीज़ दहलवी, जो कुछ जानता था ईसाइयों के बारे में, तो
دہلی کے جو اسٹوڈنٹس تھے انہوں نے مولانا عبدالعزیز دہلوی کو اس بات پر راضی کیا کہ آپ ریورنڈ فاؤنڈر سے ڈیبیٹ کریں۔ وہ گھبرا رہے تھے، ایکسیپٹ چیلنج نہیں کر رہے تھے، لیکن ایٹ لیسٹ انہوں نے ایکسیپٹ کیا۔ تو اس کی ایڈورٹائزمنٹ شروع ہو گئی کہ اس جگہ پر ہوگا، جیسے آج کے زمانے میں کوئی بڑا جلسہ یا تقریر یا اسپیچ کوئی ہوتی ہے، کانفرنس، تو اس کے لیے ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے، لوکیشن۔ اس طرح اس زمانے میں ایڈورٹائزمنٹ پورے سب کانٹیننٹ میں کی گئی کہ ایک ریورنڈ فاؤنڈر اور ایک مسلمان اسکالر کا ڈیبیٹ ہے، اور جو ڈیبیٹ ہارے گا وہ اس کا مذہب قبول کرے گا۔ یہ ایک بہت بڑی نیوز تھی لوگوں کے لیے۔ لوگ اس تاریخ کو اکٹھے ہونا شروع ہو گئے، اور متعلقہ ٹائم پر اتنے لوگ جمع ہو گئے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے کہ لوگوں تک آواز کیسے پہنچتی تھی اتنی دور دراز، کہ اس زمانے میں کوئی اسپیکر سسٹم اتنے مضبوط نہیں تھے۔ بہرحال وہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے، تو ریورنڈ فاؤنڈر نے مولانا عبدالعزیز سے کہا کہ آپ کوئی سوال پوچھیں، آغاز کریں، لیٹ سٹارٹ۔ مولانا عبدالعزیز دہلوی نے کہا کہ سوال کا پہلا حق آپ کا بنتا ہے کہ ایک تو آپ دور سے چل کر آئے ہیں، ہمارے مہمان ہیں، اور دوسرا عیسائیت اسلام سے پرانی ہے، تو اس لیے آپ کا پہلا سوال کرنے کا حق بنتا ہے۔ تو ریورنڈ فاؤنڈر نے جو سوال کیا مولانا عبدالعزیز دہلوی سے، وہ ان کی سوچ سے، ان کے فکر سے کہیں ہٹ کر تھا۔ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ وہ کوئی بائبل کے حوالے سے یا قرآن پر یا پروفٹ محمد پر جو کرسچن مشنری اعتراض کرتے ہیں ایسا سوال پوچھیں گے۔ اس نے پہلا سوال مولانا عبدالعزیز دہلوی سے کیا کہ آپ کے پیغمبر محمد اس وقت کہاں ہیں؟ مولانا عبدالعزیز دہلوی کے لیے بڑا عجیب سوال تھا۔ اس نے کچھ توقف کے بعد جواب دیا کہ وہ اس وقت جنت الفردوس میں ہیں۔ دوسرا سوال فوراً آیا، جیسے ایک ترتیب تھی، سیکوینس تھی، پلاننگ تھی سوالوں کی کھنسانے کے لیے، ٹریپ کرنے کے لیے۔ دوسرا سوال فوراً آیا ریورنڈ فاؤنڈر کی جانب سے کہ آپ مولانا مجھے بتائیے کہ جب آپ کے نبی کے پیارے نواسے حسین کو ذبح کیا جا رہا تھا کربلا میں، اس وقت پروفٹ محمد کہاں تھے؟ بہت موقع سے ہٹ کر سوال تھا۔ تو سیم مولانا نے کچھ پاز لیا، اس کے بعد جواب دیا کہ اس وقت بھی وہ جنت الفردوس میں خدا کے پاس موجود تھے۔ تو ریورنڈ فاؤنڈر نے تیسرا سوال پاز کر دیا کہ مولانا آپ مجھے بتائیے کہ ان کے پیارے نواسے کو جب ذبح کیا جا رہا تھا تو کیا نبی نے خدا سے نہیں کہا تھا کہ اے باری تعالیٰ میرے نواسے کو بچا لیجئے، وہ اس وقت مشکل میں ہے؟ تو مولانا کچھ توقف کرنے کے بعد بولے، ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا سے کہا تھا کہ میرے بیٹے کو وہ ذبح کر رہے ہیں، اس کو بچا لیجئے۔ تو ریورنڈ فاؤنڈر زمین پر پیر مارنے لگا، ہڈیاں رگڑنے لگا، اور مولانا سے کہنے لگا مولانا صاحب پھر مجھے بتائیے تو خدا نے کیا کہا؟ جب ان نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا سے کہا کہ میرے پیارے نواسے کو بتا دیجئے، تو خدا نے کیا کہا؟ ریورنڈ فاؤنڈر بے قابو ہو گیا اور کھڑا ہو گیا اور پوچھنے لگا مولانا بتائیے۔ مولانا نے کچھ توقف کے بعد کہا، ہاں اس نے خدا سے مدد کے لیے کہا تھا، تو خدا نے کہا کہ میں تو اپنا بیٹا عیسیٰ نہیں بچا سکا، میں آپ کا نواسا کیسے بچاؤں؟ ریورنڈ فاؤنڈر کے لیے یہ بات بڑی ہی معیوب تھی۔ وہ اس وقت ڈیبیٹ ہار چکا تھا۔ اصل میں اس کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں اس ڈیبیٹ کا، لیکن یہ عقل، منطق، استدلال اور ذہنی کیفیت کے مطابق سوال پوچھے گئے تھے، اور مولانا نے ایسا جواب دیا کہ ریورنڈ فاؤنڈر وہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو گیا، اور وہاں سے بھاگ کر وہ ترکی پہنچ گیا۔ اسی طرح عیسائی مشنری ہمیشہ مسلمانوں کو تنگ کرتی رہتی ہیں، طرح طرح کے سوالات پوچھتی رہتی ہیں۔ اسی طرح کا ایک اور واقعہ ہے کہ ایک عرب شیخ تھا، کرسچن مشنری اس کے ہاں پہنچی تو انہوں نے عرب شیخ کو بھی ٹریپ کرنے کے لیے مختلف طریقے اپنانا شروع کر دیے۔ وہ ڈیلی عرب شیخ کے پاس جاتے، اس سے کہتے کہ مسلمان آپ ڈیلی 5 وقت وضو کرتے ہو، نماز پڑھتے ہو، غسل کرتے ہو، رمضان کے روزے اتنی گرمی رکھتے ہو، آپ کیوں نہیں کرسچینٹی قبول کر لیتے؟ خدا نے خود کفارہ بن کے اپنی سزا دنیا میں لے لی ہے اور آپ جنت میں جاؤ گے۔ یہ بہت تنگ کرتے تھے مولانا عرب شیخ کو۔ تو ایک دن عرب شیخ نے سوچا کہ اس کو کس طرح دفع کیا جائے، بھگایا جائے۔ تو اس نے اپنے ملازم سے کہا، عرب شیخ نے، کہ جب یہ صبح آئے میرے پاس، یعنی کرسچن مشنریز کا بندہ، تو تم نے آ کر میرے کان میں کچھ سرگوشی کرنی ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ آیا، جب کرسچن مشنری کا بندہ پریچنگ کر رہا تھا عرب شیخ کو، تو وہ آیا تو اس نے آ کر کہا، کچھ کان میں سرگوشی کی، تو عرب شیخ رونے لگا اونچی اونچی آواز میں۔ تو کرسچن مشنری کا جو بندہ تھا وہ بار بار پوچھتا ہے کہ آپ کیوں رو رہے ہیں، بتائیے۔ اس نے کہا بہت ہی بری خبر ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ اس نے کہا نہیں، کوئی نہ کوئی سلوشن ہوگا، آپ مجھے بتائیے۔ تو عرب شیخ نے کہا کہ وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام وفات پا گئے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ بیوقوف،
क्या फरिश्ते भी कभी मरते हैं? तो अरब शेख ने कहा, अरे पागल, तू मुझे कह रहा है कि खुदा मर चुका है, उसने कफ़ारा कर लिया है। यानी वो बेबस होकर वहाँ से भाग गया। इस तरह के डिबेट्स हमेशा होते रहते हैं। लेकिन आज हम इस दुनिया में अगर देखें, आज इस्लाम का मुकाबला क्रिश्चियनिटी से हरगिज़ नहीं है, इस्लाम का मुकाबला जूडाइज़म से हरगिज़ नहीं है, इस्लाम का मुकाबला कन्फ्यूशिज़म से, हिंदुइज़म से, बुद्धिस्ट से हरगिज़ नहीं है। इस्लाम का मुकाबला आज अथीज़म से है, एग्नोस्टिसिज़म से है। क्योंकि आज जो जदीद वेस्टर्न सोसाइटी हैं, जो यूएसए के लोग हैं, वो क्रिश्चियन नहीं रहे, बाय बर्थ वो क्रिश्चियन हैं, हकीकत में वो अथीस्ट हैं। अथीस्ट का मतलब जो खुदा पर यकीन नहीं रखता, खुदा को नहीं मानता, आखिरत को नहीं मानता। एग्नोस्टिक का बंदा जो ये कहे कि हाँ हो भी सकता है खुदा हो, लेकिन वो कोई मंतकी दलील ना कहे खुदा यकीन लाने की। तो नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको